पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून और इस वक्त की इम्पोर्टेंट हुकूमत ने सानेहाय मॉडल टाउन की याद सियालकोट में आज फिर से ताज़ा कर दी है। आप इनकी अगेंस्ट में जाए तो आप पर पर्चे दर्ज किए जाते हैं, इनके बारे में कुछ कहे तो FIA आपको उठा देती है। एक तरफ तो ये अपने आप को जमहूर और जमहूर या जमहूरियत की चैंपियन जमात समझती है, मगर असल मानों में ये चूंकि आमरियत की पैदावार है, ये पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून का वतीरा है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं नुमान खान और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन इकराम, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून और इस वक्त की इम्पोर्टेंट हुकूमत ने सानेहाय मॉडल टाउन की याद सियालकोट में आज फिर से ताज़ा कर दी है। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की हमेशा ये गलती रही है और ये हमेशा से करते आए हैं। एक तरफ तो ये अपने आप को जमहूर और जमहूर या जमहूरियत की चैंपियन जमात समझती है, मगर असल मानों में ये चूंकि आमरियत की पैदावार है और आमरियत के तरीके से न जमहूर का फैसला मानती है, न जमहूर का तरीक़ेकार मानती है, न जमहूर जो चाहते हैं उस पर अमल करती हैं और ना ही जमहूर की मंशा के मुताबिक फैसले करती हैं, बल्कि अपनी मनमानियां करती हैं। आप इनकी अगेंस्ट में जाए तो आप पर पर्चे दर्ज किए जाते हैं, आप इनके बारे में कुछ कहे तो FIA आपको उठा देती हैं और आप इनके खिलाफ आवाज उठाए तो ये आपको हमेशा के लिए सलाखों के पीछे बंद कर देती हैं। ये पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून का वतीरा है और ये पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून हमेशा से करती आई है। नाज़रीन इकराम, आज सियालकोट के वाक़े के हवाले से मैं आपको डिटेल से आगाह करूंगा कि एग्जैक्टली हुआ क्या। कल रात से ये चीजें चल रही थी और कल रात से ये खतरा भी महसूस किया जा रहा था कि ख्वाजा आसिफ के कहने पर चूंकि ये डरे हुए हैं, ये सहमे हुए हैं, इनको ये उम्मीद नहीं थी, इनको ये पता नहीं था कि अवाम का रिस्पांस क्या होगा जब ये इंपॉर्टेंट हुकूमत आएगी। तो यकीनन जिस तरीके से अवामी मकबूलियत में इजाफा हुआ है, जिस तरीके से अवामी रद्द-ए-अमल सामने आ रही है, जिस तरीके से इमरान खान के साथ लोग निकल रहे हैं और लोग उनको रिस्पांस कर रहे हैं, तो ये अब उनके मुखालिफ जमात से बर्दाश्त ही नहीं हो पा रहा। ये उनके अपने मुखालिफ जमात से इस वक्त वो तवक्को महसूस ही नहीं कर रहे थे। तो जब ये तमाम मामला तय हो रहे थे तो इसमें ये किसी ने सोचा नहीं, और ये बात कल इमरान खान ने भी सीनियर सहाफियों से की। उन्होंने कहा कि मिलिट्री के साथ मेरे दो चीजें, यानी एक चीज उनकी जो मेरी परसेप्शन थी उनके हवाले से वो गलत साबित हुई और उनकी जो मेरे हवाले से एक परसेप्शन थी वो भी एक गलत साबित हुई। अच्छा, वो परसेप्शन क्या था, वो क्या ऐसी चीज थी जिसके हवाले से इमरान खान सोचा करते थे और मिलिट्री के हवाले से सोचा करते थे, लेकिन वो गलत निकल आए। और दूसरी तरफ मिलिट्री क्या इमरान खान के बारे में सोच रही थी, एस्टेब्लिशमेंट इमरान खान के बारे में क्या सोच रही थी, और वो गलत कैसे साबित हुए। इमरान खान ने कहा कि वो मेरे बारे में सोच रहे थे कि शायद इनके पास वो पब्लिक रिस्पांस अब नहीं होगा, यानी वो ये तवक्को नहीं कर रहे थे। उनकी तवक्को के बरक्स लोग निकल आते हैं, लोग आ जाते हैं, लोग इंपॉर्टेंट हुकूमत के खिलाफ नारे लगाते हैं, लोग गुलामी की नामंजूर के नारे लगाते हैं, लोग ये कहते नजर आते हैं। तो ये उनकी एक बात गलत साबित हुई। दूसरी तरफ मेरी जो उनके बारे में राय थी, इमरान खान का कहना था कि एस्टेब्लिशमेंट के हवाले से मेरी एक राय थी कि शायद ये करप्शन को मसला समझते हैं, लेकिन वो मेरी गलत साबित हो गई। उन्होंने कहा कि ये करप्शन को मसला नहीं समझते, ये करप्शन को कोई बड़ा मसला नहीं समझते, और बाज औकात में कहा कि छोड़े इस करप्शन को, अवामी मसाइल पर तवज्जो दे। तो मैंने उनसे कहा कि नहीं, ये सबसे बड़ा मसला मेरे लिए है। तो इमरान खान की ये जो परसेप्शन थी उन हवाले से साबित हुई। अब सियालकोट के वाकये पर आते हैं। सियालकोट में बुनियादी तौर पर चूंकि आज इमरान खान का जलसा है, आपको मालूम भी है, अटक में, झेलम में, इसके अलावा मर्दान में और मुख्तलिफ शहरों में इमरान खान जलसे जुलूस कर रहे हैं, वो जा रहे हैं, वो पब्लिक में निकल रहे हैं। माजी में ये लोग कहा करते थे इमरान खान तुम इक़्तिदार से निकलो और पब्लिक में निकल आओ तो लोग तुम्हारा क्या हासिल करते हैं। आज इमरान खान पब्लिक में निकल रहा है, आज इमरान खान बात कर रहा है, आज इमरान खान उनको बता रहा है, आज इमरान खान ये उनको बावर करा रहे कि मैं बाहर आ चुका हूं, मैं निकल चुका हूं, मैं यहीं पर हूं। लेकिन उनकी ये परसेप्शन गलत साबित हुई। उन्होंने कहा कि शायद इनके पास अब पब्लिक नहीं होगी, लेकिन इमरान खान के पास अपनी पब्लिक थी और वो निकल आए और वो अब इस चीज को आगे कंटिन्यू करना चाहते हैं, क्योंकि जो रिस्पांस शायद 2013-2014 में उनको ना मिला,
آج وہی رسپانس ان کو مل رہا ہے، اور اس رسپانس میں ایک جذبہ بھی، ایک جنون بھی ہے. آپ ان کے فالوورز کو دیکھیں، ان میں ایک غم و غصہ پایا جاتا ہے، اور وہ غم و غصہ نظر آتا ہے مختلف جلسوں میں، ویڈیوز میں، انٹرویوز میں. وہ اپنے جذبات کا اظہار کرتے ہیں. وہ کہتے ہیں کہ اس امپورٹنٹ حکومت کو ہم نہیں مانتے. ان کا بیانیہ دلوں میں تیر کر رہا ہے، ان کو سمجھ ابھی نہیں آ رہی، لیکن آ جائے گی کچھ دنوں تک، اور یہ پھر معاملات جو ہے وہ ہاتھ سے نکل چکے ہوں گے. یہ میں آپ کو ابھی سے بتا رہا ہوں. ابھی تو بڑا ایزلی آپ لے رہے، بڑے تمام چیزیں آپ کہتے ہیں کہ ہم ان کو گرفتار کنٹرول کر لیں گے. نہیں کر سکیں گے. کتنے لوگ گرفتار کریں گے؟ ابھی 700 لوگ کی لسٹ آپ نے تیار کی. 700 نہیں، 1700 لوگ کی آپ لسٹ تیار کریں. پھر کیا کریں گے؟ کیا یہ لوگ اس طرح بیٹھے رہیں گے؟ نو اینڈ نیور. آپ جتنا اس کو دبانے کی کوشش کریں، سارے ماڈل ٹاؤن سے آپ لوگوں نے اگر سبق نہیں سیکھا تو پھر کس سے آپ سیکھیں گے؟ وہاں پر کیا ہوا؟ آپ لوگوں نے اپنے جذبات سے کام لیا. کس کا خون گیا؟ معصوم لوگوں کا خون گیا. آج یہاں پر اپنے جذبات کا آپ استعمال کریں گے. کس کا خون جائے گا؟ عام عوام کا خون جائے گا، عام لوگوں کا خون جائے گا. لیکن خدارا جمہور، یعنی جمہور کی منشا کی جو آزادی ہے اس کو تو رہنے دیجئے، اس کو تو سلب نہ کیجئے. عوام جو چاہتے ہیں ان کو اپنے بات تو کرنی دیجئے. ان کا حق ہے. یہ ملک کسی کی جاگیر نہیں ہے. یہ ہر کسی کا اپنا پاکستان ہے. ہر کوئی اپنے آزادی سے یہاں پر پیسفل پروٹیسٹ بھی کر سکتا ہے آپ کے اگینسٹ. وہ آپ سے گلے شکوے بھی کر سکتا ہے، اور وہ آپ کی اگینسٹ پروٹیسٹ بھی کر سکتا ہے. یہ ہم سب کو ماننا چاہیے اور اس چیز کو تسلیم بھی کرنا چاہیے. تو سیالکوٹ میں کل سے جب جلسے کا اعلان ہوا، چونکہ وہاں پر جو حلیف رہنما ہے موجودہ وزیر دفاع ہے، اور وہ یہ نہیں چاہتے کہ وہاں پر یہ جلسہ ہو. وہاں پر انتظامات ہوتے ہیں، سٹیج لگتا ہے، کرسیاں لگتی ہیں، ساؤنڈ سسٹم لگتا ہے. اس کے بعد سے پولیس آتی ہے صبح، اور پولیس سٹیج کو ہٹا دیتی ہے. وہاں پر شیلنگ کرتے ہیں عوام پر، اور ان کو زور زبردستی ہٹانے کی کوشش کرتے ہیں. معاملات بگڑ جاتے ہیں. عثمان ڈار کو گرفتار کیا جاتا ہے. ان کے ساتھ سینکڑوں کارکنوں کو گرفتار کیا جاتا ہے، اور یہ اعلان کیا جاتا ہے کہ اب ہم نے کسی ہر صورت پر یہاں پر جلسہ کرنا ہے. اب وہیں پر لوگ موجود ہیں، جلسہ وہیں پر ہونا ہے. عمران خان آج 6 بجے وہاں پر پہنچ رہے ہیں. انہوں نے جب یہ حالات دیکھی تو بنی گالہ میں ایک میٹنگ انہوں نے طلب کی، اور اس میٹنگ میں یہ فیصلہ ہوا ہے کہ سب سے پہلے سینئر رہنماؤں کو وہاں پر بھیجا جائے اور حالات کا جائزہ لیں. وہاں ان لوگوں کے ساتھ آپ کھڑے رہے جو کارکنان ہیں، ان کے ساتھ کھڑے ہونے کا حکم دیا، ان کو بتایا، اور ان کو وہاں پر بھیج دیا گیا. عمران خان نے فوری طور پر بنی گالہ میں اجلاس بھی طلب کر لیا، اور وہ اس صورتحال کا بغور جائزہ لیں گے. پھر وہ فیصلہ کریں گے کہ ہم نے اب کرنا کیا ہے. چونکہ میری اطلاعات کے مطابق اب تک تقریباً 700 لوگوں کی لسٹ تیار ہو چکی ہیں، جن میں نامور رہنما بھی ہیں، کچھ سرکردہ کارکنان بھی ہیں جو پاکستان تحریک انصاف سے تعلق رکھتے ہیں، جو ایکٹیو رول پلے کرتے ہیں، پولیٹیکل ایکٹیوسٹ بھی ہیں. ان سب کو گرفتار کیا جا سکتا ہے قبل از مارچ. یعنی مارچ کا اعلان ہونے سے پہلے ان 700 لوگوں کو گرفتار کیا جائے گا. اور آج پاکستان پیپلز پارٹی نے کہ جو جنرل سیکرٹری ہے نیر بخاری، انہوں نے باقاعدہ طور پر یہ سٹیٹمنٹ دی ہے کہ عمران خان کو سرکاری تحویل میں لیا جائے. اور اگر سرکاری تحویل میں بالفرض لیا بھی جاتا ہے تو کیا آپ یہ تصور کرتے ہیں کہ اس وقت پھر کیا بنے گا؟ آپ ایک ایسے لیڈر کو اس وقت اگر گرفتار کریں گے یا جو بھی کریں گے، رد عمل آپ جانتے ہیں ایک نیچرل ہوگا. اور یہ میں آپ کو بتا رہا ہوں، لوگ خود سے نکل آئیں گے، اور اس کو لائٹر کبھی بھی نہیں لینا چاہیے. وہ بات کرے جو عوام پاکستان اور پاکستان میں بسنے والے پاکستانیوں کے لیے بہتر ہو. اگر آپ سے ایک معمولی سی غلطی بھی ہو جاتی ہے تو یہ آپ کو بڑا نقصان پہنچائے گی، جس کا آپ تصور بھی نہیں کر سکتے، جس کو آپ اپنے امیج میں بھی نہیں لا سکتے. تو یہ وہ تمام چیزیں جو کہ میں نے آپ کے سامنے رکھ دی ہیں. میرے خیال میں اگر سیالکوٹ میں حالات کو معمول پر حکومت جس طرح دوسرے شہروں میں ہوا اگر جانے دیتی ہے تو اس میں کوئی قباحت نہیں ہے، کوئی خطرے کی بات نہیں ہے. اور اگر آپ یوں ہی پنگے لیتے رہے تو پھر اپنے انجام کو بھی دیکھنا، یہ اس سے بدتر ہوگا. اور پھر آپ ان لوگوں کو آپ روک نہیں سکیں گے.
یہ وہ تمام گزارشات تھی جو میں نے آپ کے سامنے رکھی. امید کرتا ہوں آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی. اگر ابھی تک آپ نے ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو کائنڈلی سبسکرائب کیجیے, بیل آئکن کو پریس کیجیے تاکہ نئی آنے والے اور لیٹسٹ اپڈیٹ سے آپ باخبر رہیں. شکریہ.